बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं नेक्स्ट गाइडेंस और आज हम शुरुआत करेंगे नूरुद्दीन जंगी की किस्त नंबर 30 से। सुल्तान मोहतरम इन दोनों ने रोज़ा रसूल के करीब एक मकान किराए पर ले रखा है और इसमें हर वक्त वो इबादत और ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ रहते हैं। वो असहाबे कहफ की तरह गोशागीर दोनों बदीसी मुजाविर हर वक्त इबादत ही में देखे जाते हैं। अगर इबादत से इनके पास कुछ वक्त बचता है तो वो जन्नतुल बकी चले जाते हैं और वहाँ लोगों को पानी पिलाते रहते हैं। इसके सिवा किसी से मिलते जुलते नहीं हैं। इस इंकिशाफ पर सुल्तान ने हुक्म दिया कि इन दोनों को फ़ौरन मेरे पास लाया जाए। सुल्तान के इस हुक्म की फ़ौरन तमील की गई। कुछ लोग गए और इन दोनों को पकड़कर सुल्तान के पास लेकर आए। जो ही वो सुल्तान के पास आए, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इन्हें पहचान गया। वो दोनों वही थे जिन्हें सुल्तान ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख्वाब में देखा था और जिनकी तरफ इशारा करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं, उठ और इनके शर का इस्तेहसाल कर। इन दोनों को देखते ही फिलफौर सुल्तान की हालत ऐसी हो गई थी जैसे शऊर की सरहदों पर कज़ा बनकर बर्क रक्स कना हो गई हो, जैसे सन्नाटों के फैले जाल में समात से मावर आवाज़ें उठ खड़ी हों, जैसे नाच तफरुकात की स्याह आंधियों में खोजने की हिद्दत और परखने की लज्जत इनकलाब बर्पा करने के लिए करवटें लेने लगी। बदलती हुई हालत के बावजूद सुल्तान ने इनके खिलाफ फिलफौर कोई कदम नहीं उठाया, इसलिए कि इस अमर की तहकीक करना ज़रूरी था, इसलिए कि इन दोनों का लिबास और शक्ल व सूरत मोमिनों जैसी थी। इस पर नूरुद्दीन ने फ़ौरन फैसला किया कि अपने कुछ मुहाफिजों को इसने इनके पास ठहरने का हुक्म दिया। बाकियों को लेकर सुल्तान शहर के अकाबरीन के साथ इस मकान की तरफ गया जो इन दोनों ज़ायरीन ने अपनी रहाइश के लिए ले रखा था। कहते हैं वो एक छोटा सा मकान था जिसमें इंतहाई मुख्तसर सा सामान था, जो इस मकान की मकीनों के जाहिद ना ज़िंदगी की शहादत देता था और इस पर मुस्तरद ये कि इस शख्स के सब लोग इन दोनों की तारीफ में भी रतबुल शान थे। सुल्तान ने बड़े गौर से मकान का जायज़ा लिया, बड़े गौर से एक एक चीज़ को देखा। बज़ाहिर कोई काबिल एतराज़ चीज़ इसे दिखाई ना दी। इसके बावजूद सुल्तान मुतमईन नहीं था, इसलिए कि ख्वाब में इसने इन्हीं दो अशखास को देखा था। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरफ इशारा भी किया था, लिहाजा सुल्तान को पुख्ता यकीन था कि मामले के अंदर कुछ ना कुछ है। इस मकान के अंदर घूमते हुए सुल्तान नूरुद्दीन के जहन में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक घूम जाता था। वो ये भी सोचता था कि इन दोनों की तरफ इशारा करते वक्त हुजूर गमगीन थे, लिहाजा इसने तहैया कर लिया था कि इस मामले की तह तक वो ज़रूर जाएगा। सारे मकान को अच्छी तरह देखने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अब इस मकान की फर्श को टोटक बजाकर देखना शुरू किया, लेकिन फिलफौर कोई सुराख ना मिला। फिर वो मकान के बैरूनी दरवाजे के करीब आया, अपनी गर्दन को इसने खम कर लिया, कुछ सोचा, फिर आसमान की तरफ देखते हुए वो गुड़गुड़ाते हुए दुआ मांगने के अंदाज में कह रहा था, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे खुदाए मेहरबान, तू ही बरकतपा की गहराइयों के राजों से उफ़क़ है, बातिल के जुल्म भरे ज़ंदान की भेदों से तू आगाही रखता है, वक्त की मसाफतों में सिमटी अनगिनत दास्तानों का तू ही राजदार है। मेरे अल्लाह, कायनात के अंधेरों की तहों में तेरे ही हुक्म से रोशनी आवाज़ों की बिखरती कान की तरह घुस जाती है। तेरे ही हुक्म से वक्त के करतास पर सुलगते सुर्ख लावे हरकत में आते हैं। तेरी ही हुक्म से फैले हिश्त गोशों में लहू की जोला मुतहरिक होती है। तेरे ही हुक्म से तशनगी के अंधे कर्ब में शराबों का समुंदर नजूल करता है। मेरे अल्लाह, हालात और वक्त ने मुझे कुछ जानने के लिए मुस्तरिब और हरीस कर दिया है। मेरे अल्लाह, मैं ऐसा राही हूँ जिसे मंजिल की तलाश है, ऐसा मुसाफिर हूँ जिसे रहनुमा दरकार है। तेरे ही हुक्म से हेश्त गोशों में लहों की जोला मुतहरिक होती है। तेरे हुक्म से तशनगी के अंधे कर्ब में शराबों का समंदर नजूल करता है। मेरे अल्लाह, हालात और वक्त ने मुझे कुछ जानने के लिए मुस्तरिब और हरीस कर दिया है। मेरे अल्लाह, मैं ऐसा राही हूँ जिसे मंजिल की तलाश है, ऐसा मुसाफिर हूँ जिसे रहनुमा दरकार है। मेरे मालिक, मेरे खुदा, रहनुमाई दरकार है। मेरे मालिक, मेरे खुदा, काबे के रब, जिसका कोई खिजरा ना हो, दानिश और नेकी में तू ही इसका रहनुमा है। मेरे अल्लाह, इस मामले में मेरी रहनुमाई, मेरी हिम्मत अफजाई फरमा। दुआ मांगने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी फिर पलटा, मकान के अंदर आया। अब इसने अपने पाँव से जूते उतार दिए थे और बड़े गौर से मुख्तलिफ जगहों का जायज़ा लेता हुआ इस तरफ बढ़ा जहाँ ज़ायरीन ने एक चटाई के ऊपर मसल्ला बिछा रखा था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी जब इस जगह गया तो टटक
कर रह गया। इसे यूं महसूस हुआ जैसे चटाई के नीचे फर्श हिल रहा हो। ये सूरत-ए-हाल यकीनन सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के लिए हौसला अफजा भी थी। इस मकान में तलाशी लेने के बाद वो किसी कदर परेशान, फिक्रमंद और उदास था, लेकिन अब इसके चेहरे पर उम्मीदें, आंखों में कामयाबियों की झलक रक्स करने लगी थी। सुल्तान ने फौरन चटाई जिस पर मसल्ला बिछा हुआ था हटा दी। सुल्तान और वहाँ मौजूद लोगों ने देखा कि वहाँ एक चौड़ी सिल पड़ी हुई थी। जब सुल्तान के कहने पर इस सिल को हटाया गया तब एक इंतहाई खौफनाक इंकशाफ हुआ। वहाँ मौजूद सब लोगों ने देखा इस सिल के नीचे एक सुरंग थी। इस सुरंग का सबने जायज़ा लिया तो देखा वो सुरंग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस की तरफ जाती थी। सुरंग को देखते हुए नूरुद्दीन कुछ सोचता रहा। मामले को वो समझ गया। मौरख़ीन लिखते हैं, ये सूरत हाल देखते हुए सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी बेख्तियार रोने के अंदाज में बोल पड़ा। सदका अल्लाह और सदका रसूल नबीउल करीम। मदीना नबवी के सादा लोग इन भेड़ नुमा भेड़ियों की ये हरकत देखकर परेशान और शशदर रह गए। इनके वहमो गुमान में भी ये बात ना आ सकती थी कि मगरिब से आने वाले वो दो ज़ायरीन जिन्होंने रोज़ा रसूल के पास रहने के लिए मकान लिया था, जो हमा वक्त इबादत में मसरूफ़ रहते थे और जो वक्त बचता था इसे वो लोग जन्नतुल बकी में लोगों को पानी पिलाने में गुजार देते थे, इस कदर घनौना किरदार भी अदा कर सकते हैं। ये सूरत हाल यकीनन मदीना के वहाँ जमा होने वाले लोगों के लिए इंतहा दर्जा की परेशान कुन और खौफनाक थी। सुल्तान ने फौरन एक शख्स इस सुरंग के अंदर जाने के लिए कहा। वो शख्स इस सुरंग के अंदर उतरा और इसने आगे जाकर देखा सुरंग तकरीबन मुकम्मल हो चुकी थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे मुबारक तक जा पहुंची थी। सुरंग के अंदर उतरने वाले शख्स ने अंदर जाकर हर चीज़ का जायज़ा लेने के बाद जो देखा इसकी सारी कैफियत आकर सुल्तान से कहती थी। इस सूरत हाल पर सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी कहर और जलाल की तस्वीर बन गया था और बड़े गुस्से और बड़ी कोहरानी में इसने इन दोनों ज़ायरीन को बापा जंजीर करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के सामने लाने को कहा। खुद भी सुल्तान वहाँ से निकला और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के पास आकर बैठ गया। भेड़ के लिबास में मलबूस इन दोनों भेड़ियों को सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के सामने पेश किया गया। वो दोनों भी शायद वाक़या की संगीनी को जानते थे, इसलिए इन्हें जब सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के सामने पेश किया गया तो शर्मिंदगी और नदामत में इन दोनों की गर्दनें झुकी हुई थीं। जब इन दोनों को सुल्तान के सामने लाकर खड़ा किया गया, सुल्तान की हालत ही अक्सर तब्दील होकर रह गई। इसकी आंखों में लाखों किरणों की मसाफतों के अंदर भड़कते लावों की तमासत और ख्वाबीदा चट्टानों से टकराते समुंदर के गसीले रक्स की सी कैफियत छा गई थी। चेहरे पर बादलों और हवाओं पर कदरगन और तारीख के इनकलाब और तग़य्युर पर सुलगते आईनों से अक्स डालकर इन्हें मुंजमद कर देने वाली निज़ाम शमसी की अनोखी कहरमानियत अपना रंग जमा गई थी। फिर सुल्तान ने इन दोनों को इंतहाई गज़बनाकी से मुखातिब किया। फितरत के गुनाहगार, हर्सदूस के गमाशतों, तुम दोनों ने हमारे ईमान की अमानतों की तरफ गलत नज़र डाली, हमारी ज़मीन को बांझ करने की कोशिश की, हमारे अबा ने खून देकर जिन रवायतों को वक्त की खेती में लालाज़ार बनाया, क्या तुम नहीं जानते थे कि अपने अबा की इस कदर सूरत की हम हिफाजत करना खूब जानते हैं। बरकाबा अहले ज़लालत को हम ऐसे कामों से फ़तहमंद और सुर्ख रवाना होने देंगे। तुम जैसे लोगों के ख़िलाफ़ मेरी कौम के फ़र्जंद सैर की शुआओं, कहर के सैलाबों, गरजते बादलों, कड़कती गिरती बर्क़ की तरह हरकत में तुम जैसों की कुव्वत को टेकरे की मानिद खुश करने की जुर्रत और हिम्मत भी रखते हैं। तुम लोगों ने तारीकियों को रोशन करती किरणों को शब की जंजीरों में जकड़ने की कोशिश, हमारी ऐसी रवायात के ख़िलाफ़ दुश्मनी का इजहार करने की कोशिश जिनका हर लम्हा हमारे लिए मंजिल का संग मील है। तुमने हमारी शराफत, नफ्स, इंसान दोस्ती, रहमो दिल, इंसाफ का गलत अंदाज़ लगाया है। तुम लोगों ने हमारी ज़िंदगी की गिरां और अहम कदरों पर बेहिसी वाला परवाही का शब खून मार के एक इंतहाई बुरे और घनौने फेल का इर्तिकाब किया है। इसकी सज़ा से तुम दोनों बच नहीं सकते। इसके साथ ही सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी वहाँ मौजूद लोगों के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा के सामने आगे का अलाव रोशन करके हुक्म दिया था। इसके बाद सुल्तान ने इंतहाई गज़बनाक और गज़बनाकी में इन दोनों मुल्ज़िमों को मुखातिब किया। जो कुछ मैं पूछने लगा हूँ इसका जवाब सच्चाई पर रहते हुए देना। दो रोह कोई फरेब, झूठ और मुनाफिकत से जवाब दोगे
تو یاد رکھنا تم دونوں کی حالت وہ بنا دی جائے گی کہ تم موت کو پکارو گے، موت تم سے بھاگے گی اور زندگی تم دونوں کے منہ پر تھوکتی ہوئی نکل جائے گی۔ حقیقت کو چھپانے کی کوشش مت کرنا، یہ بتاؤ تم دونوں کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ سلطان نور الدین زنگی کے سامنے ان دونوں میں سے ایک نے سلطان کو مخاطب کرتے ہوئے لرزتی کانپتی آواز میں کہنا شروع کیا، اے مسلمانوں کے سلطان، ہم نصرانی ہیں اور ہمیں ہماری قوم نے تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعش جرانے پر مأمور کیا تھا۔ ہم اپنے مہذب و ملت سے محبت کرنے والے ہیں اور ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کار ثواب نہیں سوائے مسلمانوں کے بادشاہ۔ ہم یہ کام کرنے پر رضامند ہو گئے۔ پھر دیکھو ایسا ہوا، جب ہمارے کام کا تھوڑا سا حصہ باقی رہ گیا تو ہمیں ایسا محسوس ہوا جیسے قیامت برپا ہونے لگی اور ملکیوں آسمان کے آفاق پر ایک طوفان تھا جس نے انسانی دل لرز اٹھے۔ پھر جس روز ہم تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش کے قریب پہنچے تو ہمیں ایسا لگا جیسے ایک طوفان قبرمانیت کو اپنے کندھے اور شانوں پر اٹھائے زلزلے کی صورت اس زمین پر نازل ہوا ہو اور اس زمین کی سطح کو پاتال میں بدل دے گا۔ اے بادشاہ، ہم نے ان سارے واقعات کو دیکھتے ہوئے کچھ دنوں کے لیے اپنے کام کو بند کر دیا، اس لیے کہ جو حالات رونما ہوئے تھے ان سے ہم خوف زدہ ہو گئے تھے، ہمیں اپنی جانوں کے لالے پڑ گئے تھے۔ ایسا لگتا تھا جیسے موت اور مرگ ایک عذاب کی صورت میں ہم پر نازل ہونے والی ہو، اور پھر ہم نے اپنے کام کو ادھورا چھوڑتے ہوئے واپس جانے کا بھی ارادہ کر لیا تھا۔ پھر ہم نے سوچا کہ اتنی لمبی مسافت طے کر ہم جس کام کے لیے آئے ہیں اسے اگر ہم ادھورا چھوڑ دیں گے تو اپنے لوگوں کے سامنے ہماری کیا عزت، کیا وقت رہ جائے گی۔ ہم دونوں پر وہ لعنتیں بھیجیں گے، ہم پر تھوکیں گے کہ جب ہمارا کام مکمل ہونے والا تھا تو ہم چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ سو ہم نے ہمت سے کام لیا اور چند دن رک کر ہم نے اس خوف پر قابو پا لیا جو سرنگ کا آخری حصہ کھودتے ہوئے ہم پر طاری ہو گیا تھا۔ لیکن اے بادشاہ، تم وقت پر پہنچ گئے اور ہمیں گرفتار کر لیا، ورنہ ہم اپنا کام دوبارہ شروع کرنے والے تھے۔ کاش ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہوتے۔ کہتے ہیں سلطان نور الدین زنگی کا پیمانہ صبر سے لبریز ہو گیا تھا، اس کے چہرے کا رنگ تپ کر سرخ ہو گیا تھا اور آنکھوں کے اندر وقت کی بدترین قہرمانیوں اپنا رنگ جما گئی تھیں۔ پھر کڑکتی ہوئی آواز میں سلطان نے ان دونوں کو مخاطب کیا، کائنات کی بدترین ملعون شیطان کی غلیظ ترین گمشتو، تم نے جو حرکت کرنے کا ارادہ کیا ہے اس کی پاداش میں تم لوگوں کو بدترین سزا کا سامنا کرنا ہوگا۔ تم لوگوں کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ خدا کی اس زمین پر چلتے پھرتے نظر آؤ۔ تم دونوں ایک ایسے گھنونے فعل کے مرتکب ہوئے ہو جس کے لیے معافی کیے جانے کا سوال تک پیدا نہیں ہوتا۔ میری نگاہوں میں اس وقت تم خدائے قدوس کے اس انعام میں بدترین انسان ہو، اس میں اپنے اس جرم کی بنا پر بدترین سزا ہی کے مستحق ہو۔ کاش تمہیں مامور کرنے والے اس وقت کے کام سے روبرو ہوتے تو میں ان کے لیے بھی بدترین سزا تجویز کرتا۔ اس کے بعد سلطان نے ان دونوں مجرموں کو آگ کے بھڑکتے ہوئے لاوا میں ڈالنے کا حکم دیا تھا۔ یہ حکم ملتے ہی انہیں آگ میں پھینک دیا گیا۔ یوں وہ دونوں اپنے بد انجام کو پہنچے۔ کہتے ہیں ان دونوں کو سزا دینے کے بعد سلطان پر ایسی رقت طاری ہوئی کہ روتے ہوئے اس کی ہچکیاں بند گئی تھیں۔ کافی دیر تک وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے مبارک سے لپٹ کر روتا رہا، مدینہ منورہ کی گلیوں میں گھومنے لگا اور رو رو کر کہتا تھا، اتنی سعادت کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے لیے میرا انتخاب کیا۔ جب سلطان سنبھلا تو اس نے سب سے پہلا حکم یہ دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ کے گرد ایک گہری خندق کھود دی جائے اور اسے سیسے سے بھر دیا جائے تاکہ آنے والے دنوں میں پھر کوئی ملعون ایسی حرکت نہ کر سکے۔ سلطان کے حکم پر ایسی گہری خندق کھود دی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ لوگوں نے بڑی تگ و دو اور بڑی جانفشانی سے اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ مستقبل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی حفاظت کی خاطر پھر سلطان نے سیسا پگھلا کر اس خندق میں بھر دیا تھا کہ پھر کوئی دشمن دین ایسی حرکت کرنے کی جسارت نہ کر سکے۔ اس سارے کام سے فارغ ہو کر سلطان نے اپنے رب کے حضور سجدہ شکر ادا کیا اور واپس لوٹ گیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد یہ سیسے کی دیوار آج بھی موجود ہے، انشاءاللہ تعالی ابد تک رہے گی۔
ان سے بڑھ کر سلطان نور الدین زنگی کی مغفرت کا اور کیا سامان ہو سکتا ہے۔ آج بھی اہل مدینہ سلطان نور الدین زنگی کا نام انتہائی محبت اور احترام سے لیتے ہیں اور اس کا شمار نفوس قدسیہ میں کرتے ہیں جنہیں محب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا حق حاصل ہے۔ سلطان نور الدین زنگی مدینۃ النبی سے لوٹ آیا۔ اس وقت لشکر کے ایک حصے کے ساتھ شیر کون حل میں قیام کیا ہوا تھا، جبکہ لشکر کے ایک اور حصے کے ساتھ مجددین صلیبیوں کی سرحدوں کی طرف تھا، یہاں تک کہ طرابلس کے حکمران ریمنڈ کو ان حالات میں شرارت سوجی، لہٰذا اس نے ایک لشکر کے ساتھ اپنے علاقوں سے قریب ترین جو مسلمانوں کے علاقے تھے ان کے اندر تخت و تاراج کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ سلطان کو جب ریمنڈ کی اس شرح انگیزی کی اطلاع ملی تو اس نے فوراً جو لشکر اس کے پاس تھا اس کے ساتھ طرابلس کا رخ کیا۔ ریمنڈ کو جب خبر ہوئی کہ سلطان منزل پر منزل مارتا ہوا اس کی سرکوبی کے لیے آ رہا ہے، تب وہ خوف زدہ ہو کر حصن القارہ نام کے قلعے میں محصور ہو گیا۔ قلعے میں پہلے سے بھی بڑی تعداد جمع تھی اور ان میں یورپی جنگجو بھی شامل تھے۔ حصن القارہ کے قریب بقیہ کے مقام پر سلطان نے پڑاؤ کیا۔ سلطان کئی روز تک اپنے لشکر کے ساتھ اس میدان میں ریمنڈ کا انتظار کرتا رہا کہ مقابلہ کرے گا، لیکن ریمنڈ کو ایسا کرنے کی ہمت و جرأت نہ ہوئی۔ ایک دن عین دوپہر کے وقت جبکہ سلطان اپنے لشکریوں کے ساتھ ہتھیار کھول کر اپنے خیموں میں آرام کر رہا تھا، ریمنڈ اپنے لشکر کے علاوہ پہلے سے مقیم وہاں صلیبیوں کے ساتھ حصن القارہ کے ایک خفیہ دروازے سے نکل کر پہاڑی راستے سے چکر کاٹتا ہوا اچانک مسلمانوں پر حملہ آور ہو گیا۔ مسلمانوں کو اتنی مہلت نہ مل سکی کہ ہتھیار سنبھال سکتے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ان کی بڑی تعداد جنگ میں کام آ گئی، کچھ پسپا ہوئے۔ ریمنڈ کے لشکریوں نے آگے بڑھ کر سلطان کے خیمے کا محاصرہ کر لیا تھا۔ سلطان نے اس نازک موقع پر بے پناہ حوصلے اور جرأت مندی کا مظاہرہ کیا۔ وہ بغیر قبا پہنے شمشیر بدست اٹھ کھڑا ہوا اور دائیں بائیں آگے پیچھے وار کرتا ہوا صلیبیوں کے لشکر کی صفوں کو چھیڑتا ہوا آگے نکل گیا تھا۔ اس کی خوش قسمتی تھی کہ اس کا گھوڑا اس کے خیمے سے باہر ہی کھڑا تھا۔ وہ اچک پر اس پر سوار ہو گیا اور دور تک پھیلے صلیبیوں کے جتھے کے درمیان سے بجلی کی گوندوں کی لپٹ کی طرح نکل گیا تھا۔ بقیہ کے میدانوں میں اس شکست سے سلطان کو بے حد صدمہ ہوا، مگر اس سے اس کی عزم و ہمت میں ذرا بھر کمی نہ ہوئی۔ بقیہ سے 6 کوس فاصلے پر بحیرہ قدوس کے کنارے ایک جگہ سلطان رک گیا اور ادھر ادھر ہونے والے لشکری بھی اس سے آن ملے تھے۔ اس موقع پر کچھ لشکریوں نے سلطان کو مشورہ دیا کہ اس وقت ہم بالکل بے سر و سامان ہیں اور خدشہ ہے کہ صلیبی ہمارے تعاقب میں یہاں آ پہنچے ہیں۔ پسپا کرنے والے دشمن کے اس قدر قریب پڑاؤ ڈالنے کے بجائے بہتر ہے کہ ہم حمص جا کر قیام کریں۔ کہتے ہیں اس موقع پر سلطان نے برہم ہو کر کہا، عزیزو، اگر میرے ساتھ صرف 1100 رہ جائیں تو بھی کثیر تعداد دشمنوں کے متعلق پرواہ نہیں۔ رب الذوالجلال کی قسم، جب تک میں نصرانیوں سے مسلمانوں کا بدلہ نہ لے لوں ہرگز کسی دیوار کے سائے میں نہیں بیٹھوں گا۔ سلطان کا یہ جواب بے مثال جرأت مندی، لاجواب خود اعتمادی اور مومنانہ عزمیت کا آئینہ دار تھا۔ اس نے اپنے ساتھیوں کے سینے میں ایمان کی شمع روشن کر دی تھی اور وہ بد سے بدتر حالات میں بھی سلطان کے ساتھ جانے کو تیار ہو گئے تھے۔ ساتھ ہی سلطان نے دمشق سے خیمے، گھوڑے اور آلات حرب و سر میں منگوا لیے تھے۔ جب یہ سامان پہنچ گیا تو اس نے وہ تمام سامان اپنے لشکریوں اور ساتھیوں میں تقسیم کر دیا۔ اس کے علاوہ اس نے 2 لاکھ دینار ان لوگوں میں تقسیم کیے جن کے لواحقین اس معرکہ میں شہید ہوئے تھے اور ان کے جگہ ان کے عزیز و اقارب کو لشکر میں لینے کا حکم دیا۔ اس طرح چند دن کے اندر اس نے پھر اپنی کمی کو پورا کر لیا تھا۔ ناظرین، مورخین کہتے ہیں کہ جب سلطان اپنے لوگوں میں یہ سامان تقسیم کر رہا تھا، اس کے جوانوں نے مشورہ دیا کہ لوگ جس طرح نقصان کا دعویٰ کرتے ہیں اس پر ان سے حلف لینا چاہیے اور اسی طرح ان کے نقصان کی تلافی کی جانی چاہیے۔ سلطان نور الدین زنگی کے فیاض طبیعت کو یہ گوارا نہ ہوا کہ کسی لشکری کے بیان پر شک کرے۔ اس نے حکم دیا کہ کسی شخص سے ہرگز حلف نہ لیا جائے، وہ جو طلب کرے اس کو دے دیا جائے۔ میں ان کو تھوڑا یا بہت جو کچھ بھی ان کو دیتا ہوں اس میں ثواب بھی میرے پیش نظر ہوتا ہے۔ اس موقع پر سلطان کے ایک اور سالار نے گزارش کی کہ اگر آپ کو اجر ثواب کا خیال ہے تو آپ شہر کے صوفیہ فقراء جو کثیر تعداد میں وہاں موجود ہیں ان کو دیں اور ان سے مدد طلب کریں۔ اس سالار کی بات سن کر سلطان کا چہرہ شدت جذبات میں سرخ ہو گیا اور تیز لہجے میں وہ کہنے لگا، خدا کی قسم، میں صرف اللہ تعالیٰ سے مدد کا طلبگار ہوں۔
जो लोग यहाँ से दूर बैठे हैं इनसे क्या मदद मिलेगी। जो जहाद फी सबीलुल्लाह के लिए नरम बिस्तर छोड़कर तीरों के साए में शबो रोज़ गुजारते हैं, इनका हक छीन कर दूसरों को कैसे दूँ। बैतुल माल का सबसे ज़्यादा हक तो इन्हीं लोगों का है जो तलवार की बारिश में दुश्मनों से लड़ते हैं और अहयाए कलाम के हक करते हैं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का ये मुजाहिद जवाब सुनकर ऐसे मशवरे देने वाले सब लोगों के होश उड़ गए और वह नहायत दरिया दिली से अपने लश्करियों में मालो असबाब तकसीम करता रहा, यहाँ तक कि सबके तालीफ कलूब हो गई और हर शिकस्त की नाखुशगवारियों इनके दिलों से महफ हो गईं। बकिया के मैदान में सुल्तान को पसपा करने के बाद नसरानियों ने इरादा किया कि आगे जाकर हमस शहर पर कब्जा कर लें, लेकिन जब इनको मालूम हुआ कि सुल्तान के इर्द गिर्द इसके लश्करी बड़ी कसीर तादाद से जमा होना शुरू हो गए हैं, कहीं ऐसा ना हो कि सुल्तान को ऐसी बदतरीन शिकस्त देकर अपनी जानों के लाले पड़ जाएं। लिहाजा इन्होंने अपना ये इरादा तर्क कर दिया। सुल्तान नसरानियों से हुस्न लाकर से अपनी पसपाई का इंतकाम लेने के लिए निकलना ही चाहता था कि आलम इस्लाम में एक तूफान उठ खड़ा हुआ। वो ये कि मिस्र से शातिर नाम का एक शख्स सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुआ और मिस्र के हालात से मुतल्लिक इसने सुल्तान से मदद तलब की। मिस्र के हालात कुछ यूँ थे कि वहाँ फातमी खिलाफत कायम थी और खिलाफत फातमी के शान शौकत और सतूत का इन्हितात 5वीं सदी हिजरी यानी 11वीं सदी ईस्वी में शुरू हो चुका था। ताहम जब तक 5वें खलीफा मुस्तरबिल्ला जिंदा थे, फातमी खिलाफत के ज़ाहरा आबोताब किसी हद तक कायम रही। इसकी वफ़ात के बाद इस ज़ाहरी ढांचा भी दरहम बरहम होना शुरू हो गया। फातमी खिलाफत की इस इन्हितात का फ़ायदा उठाते हुए सलीबियों ने शाम और फ़लस्तीन में काफ़ी इलाके फ़तह कर लिए जो खिलाफत मिस्र के ज़ेर असर थे।